इलेक्शन जारी होते ही मोहसिन रजा नकवी ने गवर्नर हाउस पहुंचकर ओहदे का हलफ भी उठा लिया। मैं सैयद मोहसिन रजा नकवी सिद्क़ के दिल से हल्फ उठाता हूँ कि मैं खलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूँगा। पंजाब में निगरां वज़ीर आला के तकर्रुर पर तनाज़ा खड़ा हो गया। तहरीक इंसाफ और परवेज इलाही ने मोहसिन रजा नकवी की तैनाती मुस्तरद कर दी। इमरान खान का आज सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का ऐलान। अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे। मुतनाज़ा शख्स का तकर्रुर करके आइन से मजाक किया गया। फवाद चौधरी ने कारकुनों को सड़कों पर आने की तैयारी का सिग्नल दे दिया। मेरे रिश्तेदार को वजीर आला कैसे बनाया जा सकता है? प्ली बार्गेन करने वाले से इंसाफ की तवक्को कैसे की जा सकती है? परवेज इलाही का सवाल। आसिफ अली जरदारी ने मोहसिन नकवी के तकर्रुर को बेहतरीन इंतखाब करार दे दिया। जमहूरियत पसंद, बेबाक और आईन और कानून की सरबलंदी के अलमबरदार मोहसिन नकवी ने बारहा जबर का खंदा पेशानी से सामना किया। साद रफीक का खैर मकदम। वजारत आला का हल्फ उठाते ही मोहसिन रजा नकवी की प्रोटोकॉल के बगैर दाता दरबार आमद। मुल्की इस्तेहकाम, सलामती और अमन के लिए दुआएं। पंजाब असेंबली के इंतखाबात की तारीख का ऐलान कब करेंगे? सहाफी का सवाल। सब कुछ आइन के मुताबिक होगा, जल्द पेशरफ्त देखेंगे, गवर्नर पंजाब का जवाब। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में तकर्रुर और तबादले इलेक्शन कमीशन की इजाजत से मशरूत। भर्तियों और नई तरक्याती स्कीमों के ऐलान पर पाबंदी। बल्दियात के फंड्स भी मुंजमद। निगरां वज़राए आला को 3 रोज में माली गोशवारे जमा कराने की हिदायत। इलेक्शन कमीशन की गाइडलाइंस जारी। साबिक वज़राए आला, वज़रा, मुशीरों से सरकारी रिहाइशगाहें खाली कराने और गाड़ियां वापस लेने की हिदायत। शॉर्ट सर्किट के बायस बिजली की तारों में आग भड़क उठने का अंदेशा। पार्लियामेंट हाउस को 4 रोज तक बंद रखने की तजवीज। चेयरमैन सेनेट और स्पीकर ने बुध या जुमेरात तक पार्लियामेंट हाउस बंद रखने का फैसला कर लिया। वजीर आजम का इमरान खान पर मुआशरे को तकसीम और रियासती इदारों को कमजोर करने का इल्जाम। चेयरमैन PTI एहतसाब के नाम पर नवाज शरीफ को हटाने के ग्रैंड मंसूबे का हिस्सा रहे। शहबाज शरीफ का ट्वीट। सियासत में गाली गलोच, इंतकाम और जाती मफादात आ गए। मुल्की मसाइल का हल मौजूदा निजाम में है, ना कोई मौजज़ा होगा। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने मुश्किल फैसले करते हुए आइन पर मुकम्मल अमल का मशवरा दे दिया। फैसलों में हुकूमती ताख़ीर से मईशत को नुकसान पहुंचा। अरबों रुपए के नुकसानात हो रहे हैं। साबिक वज़ीर खजाना मिफ्ता इस्माइल का इजहार अफसोस। वाज़ेह कर दिया, आवाम का पेट काटने की मजीद गुंजाइश नहीं। नवाज शरीफ ने कभी गैर कानूनी काम करने का नहीं कहा। 19 महीने हिरासत में रखा गया, कुछ ना निकला। वक्त आ गया है लीगी अकायद को सजा देने की गलती का एतराफ किया जाए। हालात को उस नहज पर ना ले जाएं जहां से वापसी मुमकिन ना हो। नवाज शरीफ के साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी फवाद हसन फवाद का मशवरा। एक तरफ किफाया शुआरी के लिए कमेटी, दूसरी तरफ 17 रुकनी काबीना। बदकिस्मती से आजकल की हुकूमतों को अवामी दबाव की परवाह नहीं। एस्टेब्लिशमेंट सियासी खेल से अलग रहना चाहती है। डॉन न्यूज के प्रोग्राम इन फोकस में गुफ्तगू। इमरान खान अपने सहूलतकारों से नूरा कुश्ती का इल्जाम। लीगी रहनुमा जावेद लतीफ ने मकसद इमरान खान को मकबूल बनाना करार दे दिया। वाज़ेह कर दिया, लीगी कायद नवाज शरीफ को बेगुनाह करार देना काफी नहीं। अवाम और रियासत को नुकसान पहुंचाने वाले 5 किरदारों को मुआफी मांगनी पड़ेगी। वजीराबाद हमला केस की तफ्तीश करने वाली JIT के तमाम अरकान तब्दील। गुलाम महमूद डोगर सरबराह बरकरार। नए अरकान में DPO DG खान मोहम्मद अकमल, SP अंजुम कमाल और DSP CIA झंग नासिर नवाज शामिल। चौथे रुकन की तकर्रुरी का फैसला JIT के अरकान खुद करेंगे। अब हमारी हतमी जद्दोजहद की सब बंदी हो रही है और अल्लाह का शुक्र है कि आपको इस हवाले से एक मजबूत MQM यहाँ बैठी भी नजर आई होगी। ये सब बंदी भी मुकम्मल हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। MQM नई सफ बंदी करके मजबूत हो गई। हल्का बंदियों और वोटर लिस्टों के जरिए प्री पोल धांधली से कराची को किसी और का साबित करने की कोशिश की गई। बल्दियाती इंतखाबात से दस्तबरदार होकर साजिश नाकाम बना दी। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी का मौक़िफ़। कराची और हैदराबाद में दुरुस्त मरदमशुमारी की गई। हैदराबाद में जनरल वर्कर्स इजलास में मुस्तफा कमाल भी फट पड़े। कराची का मेयर कौन होगा? सियासी जमातें किसी एक नाम पर मुत्तफिक ना हो सकी।
حافظ نعیم الرحمان نے نون لیگی رہنماؤں سے رابطہ کر لیا، شہر عقائد کو تقسیم سے بچانے کے لیے اتفاق رائے ضروری قرار۔ لیگی رہنما شاہ محمد شاہ نے کردار ادا کرنے کی حامی بھر لی۔ حکومت بجلی اور گیس مہنگی کرنے اور ٹیکس اقدامات کے لیے تیار، آئندہ ہفتے کابینہ اور اقتصادی رابطہ کمیٹی سے منظوری لی جائے گی۔ اقدامات کے باوجود IMF سے مذاکرات کا شیڈول طے نہ ہو سکا، جائزہ مشن بھیجنے کی درخواست کا جواب اب تک نہ آ سکا۔ افراط زر اور سود کی شرح میں فرق بڑھنے پر اسٹیٹ بینک سے آج بری خبر آنے کی توقع، نئی مانیٹری پالیسی میں شرح سود بڑھنے کا امکان، تاجروں اور صنعتکاروں نے کاروبار بند کرنے کی دھمکی دے دی۔ بازاروں میں دل تھام کر جائیں، جیب خالی ہو جائے گی، سبزیوں کا تھیلا بھر نہیں پائے گا، پیاز 228، کریلا 170، ادرک 380 اور لہسن 332 روپے کلو میں دستیاب۔ اسلام آباد کے اتوار بازاروں میں اونچے دام شہریوں کے ہوش اڑانے لگے۔ کراچی میں آٹے کی 98 روپے فی کلو میں فروخت کا سرکاری حکم نامہ، مارکیٹ میں 120 میں فروخت، دکانداروں کا فلور ملوں سے آٹا نہ ملنے کا شکوہ، شہریوں کی بھی دہائیاں، لاہور میں نان بھائیوں نے روٹی اور نان کے نرخ از خود بڑھا دیے۔ چین سے درآمد بوگیوں سے سجی گرین لائن ٹرین 27 جنوری سے سفر شروع کرے گی۔ راولپنڈی سے کراچی تک اکانومی کلاس کا کرایہ 4,300 روپے مقرر، لوئر اے سی 7,550، اے سی پارلر 8,500 اور بزنس کلاس کا کرایہ 9,400۔ بالائی علاقوں میں برف باری نے ہر منظر دل فریب بنا دیا، مانسہرہ میں برف روئی کے گالوں کی مانند اترنے لگی، پارا چنار کی زمین پر بچھی ٹھنڈی سفید مخمل پر بچے بڑوں کی اٹکھیلیاں، وادی سوات، کاغان اور نیلم اور لیپا میں شہری اور رضاکار زندگی رواں رکھنے کے لیے صفائی میں مصروف۔ سندھ کے مری گھورک ہل اسٹیشن پر بھی برف باری سے موسم حسین، کوئٹہ سمیت بلوچستان میں شدید سردی کا راج برقرار، زیارت میں پارا -11 تک گر گیا، قلات میں درجہ حرارت -6 ڈگری ریکارڈ۔ کراچی سمیت سندھ میں آج سے سردی کی نئی لہر، ایک ہفتے تک موسم سرد رہنے کی پیش گوئی۔ قومی کرکٹ ٹیم کا نئے چیف سلیکٹر کے لیے ہارون رشید اور انضمام الحق مضبوط امیدوار بن گئے، ہیڈ کوچ کے لیے مکی آرتھر کی خدمات حاصل کرنے کی کوششیں جاری، بولنگ کوچ کے لیے اظہر محمود اور عمر گل میں مقابلہ، بابر اعظم کو فی الحال تینوں فارمیٹس میں کپتان برقرار رکھنے کا فیصلہ، بھارت میں شیڈول ایشیا کپ اور ورلڈ کپ میں شرکت کرنے نہ کرنے پر حکومت سے ہدایات لی جائیں گی، نجم سیٹھی کی نیوز کانفرنس میں آج اہم اعلانات متوقع، بھارت کا ہوم گراؤنڈ پر ہاکی ورلڈ کپ کا سفر پری کوارٹر فائنل راؤنڈ میں ہی تمام، نیوزی لینڈ سے میچ مقررہ وقت پر 3-3 گول سے برابر رہنے کے بعد پینلٹی شوٹ آؤٹ پر فیصلہ، میزبان ٹیم کو 5 کے مقابلے میں 4 گول سے شکست کا منہ دیکھنا پڑا۔